Assalamu alaikum, everybody. Welcome to the live session of Youth Serving Foundation. My name is Maheen Khan, the head of content writing and public officer of YSF, and I will be your host for the evening. मैं आप सबको एक वार्म वेलकम देना चाहती हूँ. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप सब मुझे इस लाइव सेशन में ज्वाइन कर रहे हैं. मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और सेहत के साथ होंगे. नाउ आई नो व्हाट यू ऑल वंडरिंग कि ये इसका आज का हमारे सेशन का क्या मकसद है. तो लेट मी टेल यू. हमने नोटिस किया है और हमने ऑब्जर्व किया कि हमारे बहुत से जो व्यूअर्स हैं उनके दिलो दिमाग में बहुत से सवाल आ रहे हैं रिगार्डिंग यूथ सर्विंग फाउंडेशन. तो आज मैं और हमारी गेस्ट स्पीकर आप सबके सवालों का जवाब देने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं. सबसे पहले मैं आपके साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करना चाहती हूँ. सबसे पहले लेट अस डिस्कस व्हाट इज यूथ सर्विंग फाउंडेशन. हम जानते हैं ये यूथ सर्विंग फाउंडेशन है, बट इसका मकसद क्या है आई डोंट थिंक एवरीवन नोज. सो लेट मी टेल यू. यूथ सर्विंग फाउंडेशन का मेन मकसद है कि हम यूथ की हेल्प करें उनकी प्रोफेशनल ज़िंदगी में, जहां वो अपनी स्किल्स को पॉलिश कर सकें और अपनी नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं. यूथ सर्विंग फाउंडेशन का विजन डिस्कस करते हैं. हमारा विजन क्या है कि हम चाहते हैं कि आप लोगों को एक नॉलेज प्रोफेशनल्स बना सकें, ताकि आप लोगों की स्किल्स पॉलिश हों, ताकि जब आप लोग फील्ड में निकलें तो आप लोग प्रोफेशनली इतना स्टेबल हो चुके हो कि सोसाइटी की स्टैंडर्ड के साथ मैच करें आप, और आपकी पर्सनैलिटी तब तक ग्रूम हो चुकी होगी बहुत ज़्यादा, और आपके स्किल्स बहुत ज़्यादा पॉलिश हो चुके होंगे. बट हियर इज द रियल किकर. हम रिकग्नाइज करते हैं कि हमारे ऐसे बहुत से लोग हैं जो इतनी बड़ी बड़ी फीसें नहीं अदा कर सकते. इस वजह से हमारे पास बहुत सारी रिलीफ ऑफर्स हैं, जिनकी वजह से हमारे तमाम जो पेड कोर्सेज हैं वो उन लोगों के लिए हम फीस रिड्यूस कर सकते हैं जो कि ज़रूरतमंद है, ताकि अपनी स्किल्स को वो लोग पॉलिश कर सकें और वो उन सब कोर्सेज को, सेमिनार्स को और वर्कशॉप्स को अटेंड कर सकें जो कि हमारी एलीट क्लास कर रही है और उसका फ़ायदा उठा रही है. सो बेसिकली यूथ सर्विंग फाउंडेशन जो है वो हम चाहते हैं सबको इंक्लूड करना. और यूथ सर्विंग फाउंडेशन के एम्स, ऑब्जेक्टिव्स, मिशंस और गोल्स जो हैं हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वेबिनार के अंदर डिस्कस करेंगे. अभी हम जो डिस्कशन करते हैं आगे, हम आपको ये जहन में आपके ज़रूर आता होगा कि हमारी सोसाइटी या हमारा फाउंडेशन जो है यूथ सर्विंग फाउंडेशन, वो दूसरे फाउंडेशन या दूसरी सोसाइटी, दूसरी नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन से कैसे मुख्तलिफ है. हमारे में और दूसरों में ये डिफरेंस है कि हम आपको प्रैक्टिकलिटी की तरफ लेके आना चाहते हैं. दैट मीन्स दैट ईच एंड एवरी स्किल दैट वी टीच यू विल बी यूजफुल इन योर प्रैक्टिकल लाइफ. हम सिर्फ कॉन्सेप्ट्स पे फोकस नहीं कर रहे, वी ऑल्सो वॉन्ट यू टू नो दो स्किल्स. हम आपको प्रैक्टिकल लाइफ में भी इम्प्लीमेंट करना सिखाएंगे. और एक और चीज़, जब आप किसी भी पोजीशन के ऊपर काम करेंगे फॉर वाईएसएफ, फॉर एग्जांपल कंटेंट राइटर जो कि मैं हूँ, ग्राफिक डिजाइनर में या मैनेजमेंट में एक्सेट्रा, बहुत सारी पोजीशंस है यूथ सर्विंग फाउंडेशन में. आपके स्किल्स के साथ जो भी मैच करती है आपको उनमें पोजीशन दी जाएगी. अब आप सब ये कहते वंडर कर रहे होंगे कि वो पोजीशंस के ऊपर आपको कुछ लोग कहते हैं कि पेमेंट नहीं मिलती. तो मैं आपको डिस्क्राइब करना चाहूँगी कि दरअसल में बात क्या है कि आपको फ्री स्किल्स हासिल करने का चांस मिल रहा है. फ्री स्किल्स हासिल करने का चांस बहुत मुश्किलों से मिलता है, क्योंकि आप सारे इस वक्त अभी स्टूडेंट लेवल पे हैं. एंड आई रिकग्नाइज के स्टूडेंट लेवल के ऊपर हमारे पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता. वी डू नॉट हैव सच एक्सपीरियंस. तो हमें एक फ्री प्लेटफॉर्म मिला जा रहा है जिसके अंदर हम अपनी इन्हांस कर सकते हैं स्किल्स को, जो कि ये बहुत बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है. और ये आराम से अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को नहीं मिलती. हमारी मेंबरशिप भी फ्री है और हम बहुत सारे जो है लोगों को इन्वॉल्व करना चाहते हैं. हम अपने मेंबर्स को बहुत सारे पर्क्स देते हैं. मैं आपके साथ बहुत सारे एक्साइटिंग कोर्सेज शेयर करना चाहती हूँ, बट फर्स्ट लेट अस डिस्कस द बेनिफिट्स ऑफ जॉइनिंग यूथ सर्विंग फाउंडेशन, जो कि बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन है कि व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ जॉइनिंग यूथ सर्विंग फाउंडेशन. लेट मी टेल यू. Amama Khan will describe all the benefits of joining Youth Serving Foundation with the video she has prepared for us. उस अमामा खान जो है हमारी यूथ सर्विंग फाउंडेशन की मेंबर हैं और उन्होंने खुद रिकग्नाइज किया है कि क्या क्या बेनिफिट्स हैं जो यूथ सर्विंग फाउंडेशन में आने के. और मैं आप सबके साथ वो आज डिस्कस करना चाहूँगी बाय शोइंग अ वंडरफुल वीडियो दैट शी हैज़ प्रेजेंटेड फॉर अस.
In the name of Allah, the most merciful and the most beneficent. Assalamu alaikum everyone. I am Awama Khan and I am doing DPT from the University of Faisalabad. I am a member of Youth Serving Foundation. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज का सेशन है about the benefits of YSF. YSF एक ऐसा सोशल फोरम है जो कि आपको करिकुलर एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में तजर्बाकार बनाता है और आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में आने वाले मुश्किल रास्तों को हमवार करता है. As it is said, forums always play a pivotal role in shaping your dreams into physical reality. Now I'll tell you about some amazing benefits of YSF. So here we go. अगर आप इस फाउंडेशन के साथ इस फाउंडेशन के साथ एसोसिएट करेंगे अपने आप को, तो ना सिर्फ आप अपनी सीवी और रेज्यूमे को बेहतर कर सकेंगे, बट यू कैन बिकम प्रोफेशनली स्किलफुल. एज एरिस्टोटल सेड कि इंसान एक सोशल एनिमल है और जब तक वो अपने इर्द गिर्द और दूसरों से सीखता नहीं, उसे कुछ समझ बूझ नहीं आती. सो YSF के साथ ज्वाइन करके आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा. एज यू पीपल नो कि ये मुआशरा दिन ब दिन तरक्की कर रहा है और जब आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में एंटर होंगे तो आपको अंदाजा होगा कि इस ग्रोइंग सोसाइटी के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए सिर्फ एक जॉब का होना काफी नहीं है. So here we go with another option, that is our business. So किसी भी बिजनेस को सेट करने के लिए हमारे पास कुछ ऐसी स्किल्स का होना ज़रूरी है जो कि हमें एक सक्सेसफुल बिजनेस को रन करने में हेल्प कर सकें. So YSF आपको ऐसी स्किल्स प्रोवाइड करेगा कि जिसके थ्रू आप अपना एक सक्सेसफुल बिजनेस जो है वो रन कर सकेंगे. देखिए, जब इंसान अपनी ओल्ड एज में पहुंच जाता है तो उसके पास अमूमन वक्त भी होता है और वो पैसों की भी एक माकूल रकम बना चुका होता है, लेकिन उस वक्त जो चीज सबसे कम साथ देती है वो होती है उसकी सेहत. ऐसे में जो चीज इंसान को मेंटली स्ट्रांग बना सकती है वो होती है अच्छी यादें. हम लोग उम्र के जिस हिस्से में हैं, हम अपना बहुत सारा वक्त बहुत अननेसेसरी कामों में ज़ाया करते हैं, जिसका ना तो कोई इस वक्त फ़ायदा है और बुढ़ापे में तो आप सोचें भी ना. सो हियर आई एम टू अश्योर यू कि अगर आप YSF के साथ जुड़ जाएंगे तो आप अपना टाइम और एनर्जी किसी अच्छी जगह पे लगा सकेंगे एंड इन द एंड यू विल कम अप विद गुड मेमोरीज. और जैसा कि अब मैंने आपको बताया कि स्किलफुल होने के क्या बेनिफिट्स हैं, कि आप अपनी सीवी और रेज्यूमे को बेहतर कर सकते हैं, आप एक प्रोफेशनली स्किलफुल हो सकते हैं, आप अपना जो है बिजनेस रन कर सकते हैं, आप सोसाइटी के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सकेंगे और बुढ़ापे में आपके पास अच्छी यादें होंगी. तो अब मैं आपको बताऊंगी कि क्या चीज़ें हैं जो YSF हमें प्रोवाइड कर रहा है. नंबर 1 कंटेंट राइटिंग है, ऑनलाइन बिजनेस थ्रू मार्केटिंग, फेसबुक मार्केटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, सोशल मीडिया मैनेजमेंट. Other than that, calligraphy, sketching, painting, short courses, and much more. You know, these skills are high in demands at freelancing websites like Fiverr, Upwork, Social Corporate, and etc. Dear students, keep it in mind that people always admire you by heart due to your selfless work. As you know, great personalities like Quaid-e-Azam, Allama Iqbal, Abdul Sattar Eidi, Madam Teresa, they all are well-known personalities. और ये सब के सब खल्के खुदा के खिदमत गुजार थे. एक बार ज़हन नशीन कर ले कि जब तक आप अपने दिन का कुछ हिस्सा ऐसे माहौल में नहीं गुजारेंगे जहां से आपको इन सब बातों के बारे में अवेयरनेस मिले या आपकी सोच को एक नया रुख मिले, तब तक आप इंसानियत तो क्या अपने खुद के बारे में भी सही फैसले नहीं कर पाएंगे.
وہ کیا کہتے ہیں؟ اپنے من میں ڈوب کر پاچا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اب دیکھیں کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں ایسے بھی پائے جاتے ہیں جو کہ صرف اپنی سوچوں کے غلام، اپنی سوچوں کے اسیر بن جاتے ہیں، اور ایسا شخص جب اپنی ارد گرد ایک دائرہ بنا لیتا ہے کہ جس میں نہ تو وہ کسی کو داخل ہونے دیتا ہے اور نہ خود اس سے نکل پاتا ہے، تو اس طرح کی چیزیں انسان کو ڈپریشن کی طرف لے کے جاتی ہیں اور ان دا اینڈ سوسائڈل تھاٹس کی طرف۔ تو اس طرح کی سچویشن میں آپ کو چاہیے کہ اپنی سوچوں کا اظہار کریں، چاہے وہ کسی سے بات کر کے ہو یا پھر اپنے کسی ہنر کا مظاہرہ کر کے ہو۔ سو وائی ایس ایف ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جس کے ساتھ آپ جڑ جائیں گے تو آپ کو نئے سے نئے موقع ملیں گے اپنی سوچوں کو ظاہر کرنے کے، اپنی ٹیلنٹ کو پالش کرنے کے لیے، کیونکہ وائی ایس ایف ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو آپ کو پرووائڈ کرے گا ود موریل، build your confidence, develop your way of speaking, each and every aspect of your personality. اب دیکھیں اگر آپ کسی سوسائٹی کے آرگنائزر ہیں تو اٹ ول ہیلپ یو ڈیولپنگ a lot of experience and you can become expertise in event management and event planning. Okay, as you people know, this is 21st century going on, and your net worth is your networking. So YSF is a leading platform where you can develop or build your public bank of professional relations. اب دیکھیے میں نے آپ کو اسکلفل ہونے کی کچھ بینیفٹس بتائے ہیں، جیسا کہ آپ یہ سب دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اپنی سی وی ریزیومے وغیرہ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اب آپ کسی جاب کے لیے انٹرویو دینے جاتے ہیں تو جو انٹرویور ہوتا ہے وہ آپ کی پرسنالٹی میں کچھ سرٹن اسپیکٹس دیکھتا ہے کہ کیا وہ اس کی کمپنی کے لیے بینیفیشل ہیں یا نہیں، جیسا کہ they can check either your personality, like positive personality, your positive attitude, that either you can work in a dynamic atmosphere, your diversity in work, your energy, responsibility, teamwork, your way of dealing, your way of speaking, each and everything. اور ان سب چیزوں کو اپنی پرسنالٹی کا ایک اسپیکٹ بنانے کے لیے you need to join forums like YSF. اب دیکھیں آپ اپنی پروفیشنل اور پریکٹیکل لائف میں بہت سے اچھے برے لوگوں سے آپ انٹریکٹ کرتے ہیں، تو ایسے میں آپ کو اپنے اندر پیشنس ڈیولپ کرنا سب سے زیادہ امپورٹنٹ اسکل ہے۔ Our holy prophet, peace be upon him, said, patience can only be learned by bearing patience in intensive conditions and experiencing different types of strife. وائس صرف آپ کے ہڈن ٹیلنٹ کو ابھارے گا اور آپ کی اسکلس کو پالش کرے گا اور آپ کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرے گا۔ اینڈ دیر از این امیزنگ فیکٹ، یو مسٹ لسن ٹو اٹ، دیٹ جو ہمارے پاس امبیسڈرز ہیں وائی ایس ایف کے، وہ جو ہے ہمارے اور ایسے اسٹوڈنٹس جن کو موقع نہیں مل پاتا، کوئی پلیٹ فارم نہیں مل پاتا، ان کو سامنے لائیں گے، ان کے ٹیلنٹ کو پالش کریں گے تو ان کو 20% ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ یس، اور ہمارے ممبرس یوتھ سرونگ فاؤنڈیشن کے جو ہیں، جو مزید ہمارے پاس رجسٹریشن کرائیں گے ممبرس کی، ان کی اپریسیشن کے لیے وی ہیو 10% آف۔ سو what are you waiting for? Grab this opportunity so that more and more doors of opportunity will be open for you. Thank you so much. آئی ہوپ آپ سب اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ سب کو کوئی اندازہ ہوا ہوگا، آپ سب کہتے ہیں لرن کر پائیں گے بینیفٹس آف جوائننگ یوتھ سرونگ فاؤنڈیشن۔ Now let's talk about more things that Youth Serving Foundation is offering. بہت ساری چیزیں ہیں جو Youth Serving Foundation جو ہے آپ لوگوں کو پرووائڈ کرنا چاہتی ہے، بہت سارے کورسز ہیں اور میں وہ سارے اب آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔
جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارے پاس یہاں پہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ آر پراؤڈ پروجیکٹس. فار ایگزامپل سب سے پہلے کہ ہم بات کرتے ہیں آر پروفیشنل ٹریننگ. پروفیشنل ٹریننگ از سو امپورٹنٹ, جس کے اندر ہم آپ کی سی وی, ریزیومے, کور لیٹر رائٹنگ وغیرہ کی بات کریں گے, ڈریسنگ ایٹیکیٹس, جس کا ریسنٹلی ہمارا ویبینار ہوا تھا وچ واز ویری امیزنگ. اٹ واز آر فرسٹ انٹرنیشنل ویبینار جو کہ ہمارا نیو یارک سے اسٹائلسٹ تھے, انہوں نے کنڈکٹ کروایا تھا. اس کے علاوہ کمیونیکیشن اسکلز اینڈ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, اس کے علاوہ ہمارے پاس کیریکٹر بلڈنگ, کیریئر کاؤنسلنگ, ٹپس فار گیٹنگ اے جاب, امپاورنگ یوتھ اینڈ وننگ فارن اسکالرشپس, جو کہ بہت ہی زیادہ بڑی اپرچونٹی ہے جو آئی بلیو ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اویل کر سکے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ہم یہ بات کرتے ہیں اویئرنیس ٹریننگ. اویئرنیس ٹریننگ کے بارے میں یہ ہمارے پاس ہیلتھ اویئرنیس ہے, وومن امپاورمنٹ, موٹیویشنل لیکچرز, لیڈرشپ اسکلز اینڈ ایجوکیشن فار مائنورٹیز, بیہیویئر ایتھکس, ففتھ جنریشن وار. آپ سب کو اتنے زیادہ اسکلز دیے جا رہے ہیں یہاں پہ, دس از سچ این امیزنگ اپرچونیٹی. ناؤ لیٹس موو آن. اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت ساری اور اپرچونیٹیز ہیں which we are providing to our members. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہیلتھ کیئر. اب ہیلتھ کیئر میں ہمارے پاس میڈیکل ورک شاپس جو کہ ہم رکھوا چکے ہیں, 3 ہم نے میڈیکل ورک شاپس رکھوائی ہیں ود دی امیزنگ ڈاکٹر سائرا, جو کہ بہت ہی ہیلپ فل ہے. اینڈ وی ہیو another medical workshop coming up to make sure to sign up if you want to. اس کے علاوہ میڈیکل ہیلتھ کیمپس, میڈیکل ہیلتھ کیمپس وغیرہ ہم رکھوائیں گے, بلڈ بینکس وغیرہ, ویبینار آن میڈیکل ٹاپکس جن کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے, ڈی پی ٹی, آپٹومیٹری اینڈ ڈرمیٹالوجی کے لیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت سے شارٹ کورسز ہیں. شارٹ کورسز جیسے کہ اماما نے بتایا آپ کو پہلے کہ شارٹ کورسز کین بی اے گیٹ وے فار سو مینی فری لانسنگ اپرچونیٹیز جو کہ آج کل بہت مشہور ہیں, جیسے کہ پینٹنگ ہے, کیلیگرافی, اسکیچنگ, فری لانسنگ, گرافک ڈیزائنر, کانٹینٹ رائٹنگ, فوٹوگرافی, ویڈیوگرافی, فوٹو شاپ, ایم ایس کا یوز کرنا, ایکسل کا یوز کرنا, پاور پوائنٹ کا یوز کرنا, انگلش لٹریچر اینڈ آن لائن گوگل فارم کورس. یہ ساری چیزیں جو کہ بہت امپورٹنٹ اسکلز ہیں. آبویسلی آپ لوگ اس بات کو ریکگنائز کرتے ہیں کہ جب تک آپ کے پاس کمپیوٹر اسکلز نہیں ہیں تب تک آپ لوگ جو ہیں وہ اس لیول کی پروفیشنلزم نہیں اچیو کر سکتے جو آج کل کی دنیا میں. اس کے علاوہ ہم اسلامک ایجوکیشن کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ ہمارے پاس سورہ یاسین کے حفظ کے کورسز اور سورہ ملک کے حفظ کے کورسز ہیں. اور اس کے علاوہ اسپورٹس کے اندر ہم فرینڈلی میچز بٹوین یونیورسٹیز اور فیصلہ آباد کروائیں گے which is such an exciting opportunity, جس کے اندر ہمارے پاس کرکٹ آتا ہے, فٹ بال آتا ہے, والی بال, بیڈمنٹن, باسکٹ بال اینڈ رگبی. There are so many opportunities as you can see. We have so many more opportunities coming up. مجھے بہت زیادہ امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ اس سب نے بہت ایکسپلین کیا ہوگا کہ یوتھ سیونگ فاؤنڈیشن آپ کے لیے کیا ٹیبل پہ لا رہا ہے, کہ ہم کیسے یونیک ہے, کہ ہم کیسے ڈفرینٹ ہے باقی ساری سوسائٹی سے, باقی سارے لوگوں سے. اور آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ ہمارے اس امیزنگ ٹیم کا پارٹ بننا چاہیں گے. اب آپ سب مجھ سے کوئی بھی کوشچنس کر سکتے ہیں. اف یو ہیو اینی, آئی ایم ہیئر ٹو آنسر دیم. Does anybody have any questions? Kindly آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں ابھی. I think so. No one has any questions. Does anyone have any questions? میں پھر سے ایک دفعہ ریپیٹ کر رہی ہوں.
I think so. No one has any questions क्योंकि अमामा ने बहुत ही beautifully explain किया था. So pretty sure आप लोगों के पास अभी कोई questions नहीं है because I am not seeing any question, which is very surprising. That means Amama did a really good job and I hope I did a good job. I hope आप सबको बहुत clear हो गया होगा. I hope आप सबके लिए कोई भी problem नहीं होगी. Thank you so much for joining me today. मुझे उम्मीद है कि आप सबके सवालात के जवाब आप सबको मिल गए होंगे यहाँ पे. और अगर आप Youth Serving Foundation के member बनना चाहते हैं तो you can text us on our WhatsApp number. You can message us on Facebook. You can reach us on our email or you can call on our number. बहुत बहुत शुक्रिया सब लोगों को जो कि आज हमें ज्वाइन किए हैं और थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.